सिंध की दो बड़ी सियासी जमातें ताकत का मुजाहिरा करने को तैयार। पीपल्स पार्टी आज कराची में रैली निकालेगी। MQM आज हैदराबाद में सियासी पार शो करेगी। खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं अवाम आज सड़कों पर होगी। वसीम अख्तर बोले सूबा बनाने के लिए आइन में तब्दीली की राह हमवार कर रहे हैं। हुकूमत के खिलाफ अपोजिशन महाज गर्म। फजलुर रहमान पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के सदर मुकर्रर। तमाम अपोजिशन रहनुमाओं ने मौलाना के नाम पर इत्तेफाक राय कर लिया। सदारती ओहदे की मुद्दत का तयन और दीगर ओहदेदारों का चुनाव स्टीयरिंग कमेटी करेगी। कराची का इलाका कोरंगी मसाइल का गढ़ बन गया। सीवरेज का नाकस निज़ाम, सड़कें टूट का शिकार। रही सही कसर जगह जगह जमा कचरे के ढेर ने पूरी कर दी। शहरियों के लिए सफ़र करना भी दुश्वार हो गया। रिहायशियों का सूबाई और वफाकी हुकूमत से मसाइल के फौरी हल का मुतालबा। किर्गिस्तान में पार्लिमानी इंतखाबात शुरू। पार्लियामेंट की 120 सीटों के लिए 16 जमातें आमने सामने। 6.5 करोड़ आबादी वाला मुल्क किर्गिस्तान 2 दहाइयों से शदीद माली बहरान का शिकार है। उस्मान वजीर ने एशियन बॉक्सिंग फेडरेशन का टाइटल अपने नाम किया। पाकिस्तानी बॉक्सर ने अपने इंडोनेशिया के हरीफ को संभलने न दिया। इस्लामाबाद में आमिर खान बॉक्सिंग एकेडमी में इंटरनेशनल मुकाबले के दौरान इंडोनेशिया के बॉक्सर बोया बुलडोजर को हरा दिया। मुल्तान में नेशनल T20 कप के एक्शन से भरपूर मुकाबले। इवेंट में आज भी 2 मैचेस होंगे। दोपहर 3 बजे बलूचिस्तान और सदरन पंजाब की टीमें आमने सामने होंगी। शाम 7:30 बजे नॉर्दर्न और सिंध की टीमें मद्दे मुकाबिल होंगी। गुज़श्ता रोज़ नॉर्दर्न ने सेंट्रल पंजाब को 35 रन से शिकस्त दी। खैबर पख्तूनख्वा ने सदरन पंजाब को 6 रन से हरा दिया। जर्मनी में दुनिया की पहली इलेक्ट्रिक एयर टैक्सी की नुमाइश। 18 परों वाली वॉल्वो सिटी नामी फ़ज़ाई टैक्सी 110 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार तक उड़ान भर सकती है। कंपनी का कहना है कि मुनफरिद सवारी 2022 में पेरिस में सवारियां उठाने के लिए दस्तयाब होगी। हंगरी में बीवियों को कंधों पर उठाकर भागने का मुकाबला। रुकावटों से भरपूर 260 मीटर का फासला तय करने वालों ने तमाशाइयों से खूब दाद समेटी। मकामी गांव तापियो बिस्की से ताल्लुक रखने वाले फातिह जोड़े ने आलमी चैंपियनशिप के लिए क्वालिफाई कर लिया। और मधुर आवाज, गीत बेमिसाल मसूद राना के गानों की मकबूलियत आज भी बरकरार। फिल्म नगरी पर 3 अशरे तक राज किया। 700 से ज़ायद गाने रिकॉर्ड कराए। अजीम गुलकार 14 अक्टूबर 1995 को जहां कूच कर गए। अभी आपको बराह रास्त लाहौर लिए चलेंगे जहां वफाकी वज़ीर रेलवे शेख रशीद प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। जिंदगी दे, मुझे भी दे, आप देखेंगे कि ये पार्टी किन मसाइल से गुजरती है। नवाज शरीफ साहब ने जनरल राहील शरीफ साहब के खिलाफ बात की है। मैं उनसे सवाल करना चाहता हूं, क्या आपने उनकी खिदमात को सराहते हुए और जमहूरियत की खिदमात को सराहते हुए जनरल राहील शरीफ को खत नहीं लिखा? क्या आप 4 साल पहले झूठ बोल रहे थे? क्या आप में इतनी जुर्रत नहीं थी कि उनकी आंखों में आंखें डालकर बात करते और उनकी तारीफ में कसीदा लिखा कि आपने जमहूरियत की बड़ी खिदमत की है? पाक फौज दुनिया की एक अजीम फौज है। 24 साल से लसानियत, फिरका परस्ती, दहशत गर्दी के खिलाफ लड़ रही है और नवाज शरीफ ने इसी फौज के खिलाफ ऐलान जंग किया है। और मैं ये कहना चाहता हूं, कोई मुस्लिम लीगी अपनी पाक फौज के खिलाफ बीजेपी जो है उसका कारकुन पाक फौज के खिलाफ हो सकता है, कोई मुस्लिम लीगी पाक फौज के खिलाफ नहीं हो सकता। आज ये अदालतें
ان کو بری لگتی ہیں. میں تیز تیز اس لیے پڑھ رہا ہوں کہ میں نے 10 سے 15 منٹ میں ختم کرنا ہوتا ہے. میں اپنا یہ وتیرہ جو ہے ختم نہیں کرنا چاہتا. آج ان کو یہ عدالتیں بری لگتی ہیں. جس وقت جسٹس ملک قیوم بیٹھا ہوا تھا، نسیم حسن شاہ بیٹھا ہوا تھا، جسٹس تارڑ بیٹھے ہوئے تھے، اس وقت ان کو بڑی پیاری لگتی تھی، کیونکہ یہ فونوں پہ احکامات دیتے تھے کہ اس کو اتنی سزا دو اور اس کو اتنی سزا نہ دو. اور آج بھول گئے آپ کے جنیجوں کی پیٹھ پر آپ نے چھرا مارا، اور چھرا مارنے میں آپ کا رول تھا. آپ عبوری وزیر اعظم اور عبوری وہ بنے. میں یہ ابھی نون لیگ کے خلاف باتیں کر رہا ہوں. مریم کا لحاظ اس لیے ہے کہ وہ خاتون ہے. خاتون ہونے کے ناطے ان کو بہت ساری رعایتیں حاصل ہیں. بالآخر وہ ان رعایتوں کو بھی اپنے ہاتھوں سے کھونا چاہتی ہیں جو پاکستانی معاشرے میں ایک خاتون کو حاصل ہے. اور لوگوں کو یہ بتائیں کہ ان کے چچا پہ کیا کیس تھا. کم از کم اتنی جرت تو کریں. جہاں وہ اتنی باتیں کریں گے یہ بتائیں نا وہ 17,000 روپے کے ملازم سے 9 ارب روپے کی ٹرانزیکشن کیسے ہوئی، اور ان کے والد صاحب ابھی تک کسی ہسپتال کیوں نہیں گئے. وہ بڑی شدید بیماری میں مبتلا ہیں، اور ایک ایسا شخص جو وزیر اعظم بھی تھا اور یو اے ای میں نوکر بھی تھا. اس ملک کی اس سے زیادہ کیا توہین ہو سکتی ہے کہ 22 کروڑ کے ملک کا وزیر اعظم یو اے ای میں ملازمت کرتا ہو. آپ کہتے ہیں کہ ہم نے این آر او نہیں مانگا. میں نے آج تک یہ بات کبھی نہیں کی. یہ بارگین کر رہے تھے. آن اوتھ کہہ رہا ہوں، یہ بارگین کر رہے تھے. اس میں بہت سارے اور بھی لوگ شامل تھے. یہ نیب کے 38 میں سے 34 قوانین میں ترمیم چاہتے تھے، لیکن جب عمران خان نے یہ فیصلہ کیا کہ اگر فیٹف نہیں پاس ہوتا تو نہ ہو، ہم نیب کے یہ 34 قوانین جو ہیں وہ امینڈ نہیں کریں گے. اور آج یہ باتیں کرتے ہیں. اپنی تاریخ بھول گئے ہیں یہ لوگ. اور ایک ایسا شخص جو وزیر اعظم بھی تھا اور یو اے ای میں نوکر بھی تھا. اس ملک کی اس سے زیادہ کیا توہین ہو سکتی ہے کہ 22 کروڑ کے ملک کا وزیر اعظم یو اے ای میں ملازمت کرتا ہو. آپ کہتے ہیں کہ ہم نے این آر او نہیں مانگا. میں نے آج تک یہ بات کبھی نہیں کی. یہ بارگین کر رہے تھے. آن اوتھ کہہ رہا ہوں، یہ بارگین کر رہے تھے. اس میں بہت سارے اور بھی لوگ شامل تھے. یہ نیب کے 38 میں سے 34 قوانین میں ترمیم چاہتے تھے، لیکن جب عمران خان نے یہ فیصلہ کیا کہ اگر فیٹف نہیں پاس ہوتا تو نہ ہو، ہم نیب کے یہ 34 قوانین جو ہیں وہ امینڈ نہیں کریں گے. اور آج یہ باتیں کرتے ہیں. اپنی تاریخ بھول گئے ہیں یہ لوگ. اور ایک ایسا شخص جو وزیر اعظم بھی تھا اور یو اے ای میں نوکر بھی تھا. اس ملک کی اس سے زیادہ کیا توہین ہو سکتی ہے کہ 22 کروڑ کے ملک کا وزیر اعظم یو اے ای میں ملازمت کرتا ہو. آپ کہتے ہیں کہ ہم نے این آر او نہیں مانگا. میں نے آج تک یہ بات کبھی نہیں کی. یہ بارگین کر رہے تھے. آن اوتھ کہہ رہا ہوں، یہ بارگین کر رہے تھے. اس میں بہت سارے اور بھی لوگ شامل تھے. یہ نیب کے 38 میں سے 34 قوانین میں ترمیم چاہتے تھے، لیکن جب عمران خان نے یہ فیصلہ کیا کہ اگر فیٹف نہیں پاس ہوتا تو نہ ہو، ہم نیب کے یہ 34 قوانین جو ہیں وہ امینڈ نہیں کریں گے. اور آج یہ باتیں کرتے ہیں. اپنی تاریخ بھول گئے ہیں یہ لوگ.